वेलकम बैक टू आवर चैनल ऑनलाइन स्कूल। आज हम जमात हफ्तों मज़मून जोग्राफिया इस किताब से सबक नंबर 7 मिट्टी इस सबक को समझेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाना ताकि अगली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं मिट्टी की तफसीली मालूमात। मिट्टी की तश्कील में मोरोसी चट्टानें, बुनियादी चट्टानें, हयाती अज्जा, इलाक़ाई आबो हवा, ज़मीन की ढलबान और मुद्दत, इन तमाम अवामिल को ज़ेर गौर रखा जाता है। इन तमाम अज्जा के मुश्तरका आमाल से मिट्टी तश्कील पाती है। अब हम देखेंगे मिट्टी की तश्कील में हिस्सा लेने वाले अहम अवामिल कौन से हैं। मिट्टी की तश्कील में हिस्सा लेने वाले अहम अवामिल, सबसे पहले है मोरोसी चट्टानें। किसी इलाके में मौजूद मोरोसी चट्टानें उस इलाके की मिट्टी की तश्कील में अहम आमिल होती हैं। किसी इलाके की आबो हवा और मोरोसी चट्टानों की सख्ती की बुनियाद पर मोरोसी चट्टानों की फरसूदगी यानी टूट फूट होती है, जिसकी वजह से मोरोसी चट्टानों के सफ़ोफ में तब्दील हो जाने पर मिट्टी वजूद में आती है। मसलन महाराष्ट्र में दक्कन की सतह मुर्तफ़ा पर मोरोसी चट्टान बेसाल्ट की फरसूदगी होने पर काली मिट्टी तैयार होती है। इस मिट्टी को रेगुर मिट्टी कहते हैं। जुनूबी भारत में ग्रेनाइट और नीस मोरोसी चट्टानों की फरसूदगी के सबब सुर्ख मिट्टी तैयार होती है। अब मिट्टी की तश्कील में हिस्सा लेने वाला जो दूसरा आमिल है वो है इलाक़ाई आबो हवा। आबो हवा मिट्टी की तश्कील पर असरअंदाज होने वाला एक अहम आमिल है। मोरोसी चट्टानों की फरसूदगी मिट्टी बनने के अमल का पहला मरहला है। अमल फरसूदगी का इन्हिसार किसी इलाके की आबो हवा पर होता है। किसी इलाके की आबो हवा ही अमल फरसूदगी की शिद्दत को मुतय्यन करती है। एक ही मोरोसी चट्टान पर आबो हवा के अख्तलाफ की वजह से मुख्तलिफ़ किस्म की मिट्टी तैयार होती नज़र आती है। मसलन सह्याद्री के मगरबी हिस्से में जहाँ मरतूब आबो हवा है, बसाल्ट चट्टानों में पानी रिसने, तख्तीर यानी लीचिंग के सबब जांबी मिट्टी, लेटराइट, गुले खश्ता तैयार होती हैं, जबकि दक्कन की सतह मुर्तफ़ा पर खुश्क आबो हवा की वजह से बसाल्ट चट्टानों से रेगुर काली कसदार मिट्टी तैयार होती है। अब मिट्टी के तश्कील में हिस्सा लेने वाला तीसरा आमिल हम देखेंगे, वह है हयाती अज्जा। चट्टानों की फरसूदगी के सबब रेज़े यानी बुरादा तैयार होते हैं, लेकिन इन रेज़ों को मिट्टी नहीं कहते। मिट्टी में चट्टानों के रेज़ों के अलावा हयाती अज्जा की आमेज़िश निहायत ज़रूरी है। यह हयाती अज्जा इलाके की नबातात और जानदारों के मुर्दा अज्जाम वगैरह की तज्ज़िया कारी के सबब मिट्टी में घुल मिल जाते हैं। नबातात की जड़ें, खसो खाशाक और हैवानात के मुर्दा अज्जाम वगैरह अज्जा पानी में सड़ गल कर मिट्टी में मिल जाते हैं। इसी तरह मुख्तलिफ जानदारों के ज़रिए भी इनकी तज्ज़िया कारी होती है। मसलन केचवे, हज़ारपा, दीमक, गोजर, चींटियाँ वगैरह इस तरह के सड़े गले हयाती मादे को ह्यूमस कहते हैं। मिट्टी में ह्यूमस का तनासुब ज़्यादा होने पर मिट्टी ज़रख़ेज़ बन जाती है। कई जानदारों के ज़रिए तज्ज़िया कारी होती है, इसीलिए इन दिनों केचवे के ज़रिए खाद तैयार करने का तजुर्बा बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। केचवा खाद या कंपोस्ट खाद बनाने के अमल को समझ लीजिए। खाद के बनाने के अमल में कुछ वक्त दरकार होता है और इसमें बहुत से ज़रूरी अज्जा भी लगते हैं, मसलन गीला कचरा, पानी, हरारत वगैरह। अब मुद्दत या अरसा, ये मिट्टी की तश्कील में हिस्सा लेने वाला अहम आमिल है। मिट्टी बनने का अमल एक कुदरती अमल है। ये अमल निहायत ही सुस्त रफ्तारी से होने की वजह से मिट्टी के मुकम्मल तौर पर तैयार होने में काफ़ी लंबा अरसा लगता है। आला दर्जे की मिट्टी की 2.5 सेंटीमीटर की तह बनने में हज़ारों साल का अरसा लग जाता है। इस बात को ज़हन नशीन कीजिए कि मिट्टी कुदरत का एक अनमोल तोहफ़ा है। ज़्यादा दर्जे हरारत और ज़्यादा बारिश वाले इलाक़ों में मिट्टी बनने का अमल तेज़ी से होता है। इसके बरखिलाफ़ कम दर्जे हरारत और कम बारिश वाले इलाक़ों में मिट्टी बनने के अमल में ज़्यादा वक्त लगता है।
قدرت کی جانب سے عطا کردہ مٹی کو انسان ایک وسیلے کے طور پر استعمال کرتا ہے۔ اس کا استعمال خاص طور پر زراعت کے لیے کیا جاتا ہے۔ زیادہ سے زیادہ پیداوار حاصل کرنے کے لیے کھیتوں میں مختلف اقسام کی کیمیائی کھاد اور جراثیم کش دواؤں کا بڑے پیمانے پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کی وجہ سے مٹی کی زرخیزی میں کمی واقع ہوتی ہے۔ اب جغرافیائی وضاحت دیکھیں گے۔ زمین پر حیاتی ماحول کا ایک اہم جز نباتات ہیں۔ نباتات کی پیدائش، نشو و نما اور نباتات کو سہارا دینے میں مٹی کو غیر معمولی اہمیت حاصل ہے۔ جس علاقے میں زرخیز مٹی پائی جاتی ہے وہ علاقہ نباتات سے مالا مال ہوتا ہے، مثلاً استوائی خطہ۔ اس کے برعکس جس علاقے میں زرخیز مٹی نہیں ہوتی وہاں نباتات کا فقدان ہوتا ہے، مثلاً ریگستانی خطہ۔ زرخیز مٹی بڑے پیمانے پر دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے یہاں نباتات سے گھرے علاقے نظر نہیں آتے ہیں، مثلاً قطبی علاقے۔ زمین میں بیج ڈالنے پر فصل اگتی ہے۔ اس حقیقت کو انسان نے جس دن سمجھ لیا اس دن سے اس نے مٹی کا استعمال کرنا شروع کیا۔ پھر آہستہ آہستہ اسے یہ بات سمجھ میں آئی کہ دریاؤں کی وادیوں کی زرخیز مٹی میں عمدہ فصلیں ہوتی ہیں۔ تب انسان ان وادیوں میں اجتماعی شکل میں رہنے لگا۔ یہیں سے انسان کی دریاؤں کی وادیوں والی قدیم تہذیب کا آغاز ہوا، مثلاً سندھ، ہڑپا تہذیب۔ بڑے پیمانے پر آبادی میں اضافے کی وجہ سے انسان کھیتوں میں اناج پیدا کرنے لگا۔ کھیتی باڑی اور اس میں پیدا کی جانے والی فصلوں کا انحصار خاص طور پر کسی علاقے میں پانی کی دستیابی اور مٹی کی زرخیزی پر ہوتا ہے۔ یہ بات اس کے سمجھ میں آئی، اسی لیے زرخیز مٹی کی تلاش اور وہیں رہائش پذیر ہو جانے کی دوڑ شروع ہوئی۔ اس کے بعد خوب فصل اگانے اور مٹی کی زرخیزیت میں اضافے کے لیے انسان مختلف کوششیں کرنے لگا۔ اس کے لیے وہ مختلف اقسام کی کھاد استعمال کرتا رہا۔ اس کی وجہ سے کھیتی کی پیداوار میں زبردست اور قابل قدر اضافہ ہوا۔ مٹی کی اقسام کی بنیاد پر غذائی فصلیں، پھل، پھول وغیرہ حاصل کیے جاتے ہیں۔ مہاراشٹر میں دکن کی سطح مرتفع پر ریگڑ مٹی سے بڑے پیمانے پر جوار، باجرہ جیسی غذائی فصلوں کی پیداوار ہوتی ہے، جبکہ کوکن، کیرلا، تامل ناڈو، کرناٹک وغیرہ ریاستوں میں پائی جانے والی مٹی سے چاول کی فصل حاصل کی جاتی ہے۔ مدھیہ پردیش میں پانی کے رسنے والی مٹی میں آلو کی فصل خوب اگتی ہے۔ مقامی پیداوار کے لحاظ سے کسی مقام کی انسانی غذا کا تعین ہوتا ہے۔ جن ملکوں میں زراعت کے لائق مٹی نہیں ہوتی ان ملکوں میں پڑوس کے ملکوں سے اناج درآمد کر کے غذائی ضرورت پوری کی جاتی ہے، مثلاً سعودی عربیہ، قطر اور عمان وغیرہ ممالک چین، بھارت، امریکہ وغیرہ ملکوں سے اناج درآمد کر کے غذائی ضرورت پوری کرتے ہیں۔ جن علاقوں میں زرخیز مٹی ہوتی ہے وہ علاقے اناج کے لحاظ سے خود کفیل ہوتے ہیں، اسی لیے ان علاقوں میں انسانی بستیوں کی مرکوزیت نظر آتی ہے۔ ایسے علاقوں میں ترقی کے آثار نظر آتے ہیں۔ ان علاقوں میں زراعت پر منحصر صنعتوں کو خوب فروغ حاصل ہوتا ہے، مثلاً گنے کی پیداوار کے علاقوں میں شکر سازی کی صنعت، پھلوں کی پیداوار والے علاقوں میں پھلوں سے مختلف قسم کی اشیاء تیار کرنے کی صنعت وغیرہ۔ ان علاقوں میں دیگر علاقوں کی بنسبت زیادہ ترقی نظر آتی ہے۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو مٹی بننے کا عمل سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس سبق کے ویڈیوز 2 پارٹ میں بنائے گئے ہیں۔ یہ پہلے پارٹ کا ویڈیو تھا۔ اگلے پارٹ میں آپ لوگوں کو مٹی کی مختلف اقسام، مٹی کی چھیج اور مٹی کے زوال کی وجوہات اور مٹی کا تحفظ کس طرح سے کیا جائے یہ بتایا جائے گا۔ تو اگلی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ اگلے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔